बरामदात बढ़ाने का मिशन, हुकूमत ने सनतकारों को रिलीफ दे दिया। वज़ीर-ए-आज़म का इंडस्ट्री के लिए बिजली के टैरिफ में 4 रुपए 4 पैसे कमी का ऐलान। इस्लामाबाद में तकरीब से खिताब करते हुए कहा, मेरा बस चले तो इसको 10 रुपए मजीद कम कर दूं, लेकिन हाथ बंधे हुए हैं। इंडस्ट्री के लिए व्हीलिंग चार्जेस 9 रुपए से कम होंगे। एक्सपोर्टर्स के लिए टैक्स 7.5% से कमी करके 4.5% कर रहा हूं और टैक्स 7.5% से कमी करके 4.5% कर रहा हूं। शहबाज शरीफ का नाम एक्सपोर्टर्स को 2 साल के लिए ब्लू पासपोर्ट देने का ऐलान। मुल्क को दिवालिया होने से बचाना हमारे लिए बड़ा चैलेंज। कुछ लोगों ने बयान दिया पाकिस्तान डिफॉल्ट हो चुका। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का कारोबारी शख्सियात के एजाज में अवार्ड देने की तकरीब से खिताब। कहा, माजी में पाकिस्तान के दिवालिया होने की बातें की जाती थी। पेरिस में MD IMF से मुलाकात हुई। MD ने कहा, आप प्रोग्राम अधूरा छोड़ जाते हैं। मैंने यकीन दिलाया IMF मुआहदे पर जरूर अमल दरामद करेंगे। हुकूमत की काबिशों से मुल्क दिवालिया होने से बच गया। पाकिस्तान की मईशत मुस्तहकम हो चुकी। बरामद कुनंदगान ने इंतहाई मुश्किल हालात में एक्सपोर्ट में इजाफा किया। स्मगलिंग रोकने में फील्ड मार्शल ने अहम किरदार अदा किया। पेट्रोलियम स्मगलिंग बंद होने से सालाना 12 अरब रुपए रेवेन्यू आ रहा है। फील्ड मार्शल का साथ ना होता तो कई इश्यूज ऐसे थे जो हल ना होते। ऐसा इत्तेहाद रहा तो हिंदुस्तान को दौरे पड़ेंगे। पाकिस्तान इतना मजबूत मुल्क बन गया। वज़ीर-ए-आज़म ने कौमी मईशत में नुमाया किरदार अदा करने वाले बरामद कुनंदगान ने अवार्ड तकसीम किए। वफाकी वज़ीर दाखिला का भारकाऊ बाईपास के करीब नए कन्वेंशन सेंटर की मुजव्वज़ा जगह का दौरा। मोहसिन नकवी का मुजव्वज़ा जगह का मुआयना। कहा, नए कन्वेंशन सेंटर की मुजव्वज़ा जगह पर हर किस्म के गैर कानूनी कब्जे को खत्म किया जाए। काबिज़ीन के खिलाफ बिला इम्तियाज कानूनी कार्रवाई की जाए। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का तमाम गैर कानूनी तामीरात मिसमार करने का भी हुक्म। कहा, काबिज़ीन को किसी किस्म की रियायत या मुआवजा नहीं दिया जाएगा। इस्लामाबाद में बैनुल-अक़वामी मयार की सहूलियात की फराहमी हमारा अज़्म है। मंसूबे की तकमील से पाकिस्तान में SCO समिट समेत दीगर बैनुल-अक़वामी कॉन्फ्रेंसेस के इनेकाद में आसानी होगी। लाहौर हाई कोर्ट का टकसाली और शेरावाला गेट पर अंडरग्राउंड पार्किंग मंसूबा रोकने का हुक्म। अदालत का पंजाब यूनिवर्सिटी से दरख्तों की कटाई पर इजहार बरहमी। वाइस चांसलर और रजिस्ट्रार पंजाब यूनिवर्सिटी को तौहीन अदालत का नोटिस जारी। स्मॉग के तदारुक से मुतालिक केस में एडवोकेट जनरल जाती हैसियत में तलब। पंजाब यूनिवर्सिटी में दरख्तों की कटाई की तफ्तीश मुस्लिम टाउन के SP को सौंप दी गई। जस्टिस शाहिद करीम का दरख्तों की कटाई का मामला एंटी करप्शन को भिजवाने की हिदायत। DG PHA को अदालत में पेश होने का हुक्म। अदालत का मां और बच्ची के मैनहोल में गिरकर जाबहक होने पर अफसोस। समात 2 फरवरी तक मुलतवी। सानेहा गुल प्लाजा पर जुडिशल कमीशन की इंक्वायरी आज़ादाना हो, जिम्मेदारान का तयन किया जाए। सिंध असेंबली में अपोजिशन लीडर अली खुर्शीदी की मीडिया टॉक। बोले, सिंध हुकूमत अवाम के लिए कुछ करने को तैयार नहीं। इतने बड़े सानहे पर वफाकी हुकूमत की गैर मौजूदगी पर भी सवालिया निशान है। कराची वफाक की तरजीहात में शामिल नहीं। सानहे पर तहरीक इंसाफ और जमात इस्लामी ने कराची का मुकदमा नहीं लड़ा। ऐसा नजर आता है कराची दुनिया का बदतरीन शहर है। डकैती, मज़ाहमत और गटर के ढक्कन न होने से अमवात हो जाती हैं। ईरान की जानिब बहरी बेड़ा रवाना किया, लेकिन इस्तेमाल ना करना बेहतर होगा। उम्मीद है फौजी कार्रवाई की जरूरत नहीं पड़ेगी। अमरीकी सदर का ईरान के साथ मुज़ाकरात का इंदिया। कहते हैं तेहरान से पहले भी बातचीत हो चुकी और आइंदा भी होगी। ट्रंप ने चीन को बरतानिया और कनाडा के लिए खतरा करार दे दिया। कहा, चीन के साथ बढ़ते तिजारती ताल्लुकात पर इत्तेहादी मोहतात रहें। बरतानिया के लिए चीन के साथ कारोबार करना नामुनासिब है। कनाडा के लिए बीजिंग के साथ कारोबार इससे भी ज्यादा खतरनाक होगा। ईरान के पास मुआहदा करने का मौका था, इसे जौहरी सलाहियत में इजाफा नहीं करना चाहिए था। सदर ट्रंप जो चाहेंगे पेंटागन करने के लिए तैयार है। अमरीकी वज़ीर दिफा ने वाज़ेह कर दिया। तर्जमान ईरानी फौज का कहना है, हमला हुआ तो फौरी और फैसला कुन जवाब देंगे। अमरीकी अड्डे हमारे मिसाइलों की रेंज में हैं। खित्ते में अमरीकी फौजी अड्डे और तैयारा बरदार जहाज हमारे हदाफ होंगे।
یورپی یونین نے ایران کے پاسداران انقلاب کو دہشت گرد قرار دے دیا۔ ایران کے 15 اعلیٰ عہدیداران اور 6 تنظیموں پر بھی پابندی عائد۔ ایران کا یورپی یونین کے فیصلے پر سخت رد عمل۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی کہتے ہیں یورپ نے بڑی اسٹریٹجک غلطی کی۔ ایرانی وزارت خارجہ کے مطابق پاسداران انقلاب کو دہشت گرد قرار دینا غیر قانونی بلا جواز ہے۔ کسی ملک کے فوجی ادارے کو دہشت گرد تنظیم قرار دینا خطرناک اقدام ہے۔ امریکہ ایران کشیدگی میں کمی کے لیے اسلامی ممالک سرگرم۔ وزیراعظم شہباز شریف کا ایرانی صدر سے رابطہ، دونوں رہنماؤں کا بدلتی علاقائی صورتحال پر تبادلہ خیال۔ شہباز شریف کا خطے میں امن، سلامتی اور ترقی کے فروغ کے لیے پائیدار مذاکرات اور سفارتی تبادلہ خیال کی اہمیت پر زور۔ دو طرفہ تعلقات کے دائرہ کار میں تعاون کو مزید مضبوط بنانے کا عزم۔ قطری امیر شیخ تمیم بن حمد آل ثانی اور ایرانی صدر کے درمیان ٹیلی فونک رابطہ، علاقائی صورتحال پر گفتگو، خطے میں کشیدگی میں کمی اور استحکام کے لیے کوششوں پر تبادلہ خیال۔ ادھر ترکیہ کی امریکہ اور ایران کے درمیان ثالثی کی پیشکش۔ ترک صدر کی امریکی ہم منصب سے ٹیلی فونک گفتگو، صدر ٹرمپ کو سیفری کے اجلاس کی تجویز۔ طیب اردوان کا فوجی کارروائی کی بجائے سفارتکاری کے ذریعے بحران حل کرنے پر زور۔ پاکستان بنگلہ دیش کے درمیان براہ راست فضائی رابطے 14 سال بعد بحال۔ بیمان ایئر لائنز کی پہلی پرواز 150 مسافروں کو لے کر ڈھاکہ سے کراچی پہنچ گئی۔ طیارے کو واٹر سیلیوٹ پیش، خصوصی تقریب کا بھی انعقاد۔ گورنر سندھ کامران ٹیسوری نے کہا آج کئی سال کے بعد سازشیں دم توڑ گئیں۔ انتہا پسند مودی صرف پاکستان میں ہی نہیں بنگلہ دیش میں بھی بدامنی کا ذمہ دار ہے۔ بھارت نے کرکٹ کے میدان میں بھی بنگلہ دیش سے زیادتی کی، مل کر سازشوں اور جارحیت کا مقابلہ کریں گے۔ یہ صرف فضائی اشتراک نہیں، زندگی کے ہر شعبے میں تعاون بڑھے گا۔ بنگلہ دیشی عوام پاکستان سے محبت کرتی ہے، محبت کا سلسلہ تجارت میں بدلے گا۔ بنگلہ دیش کے ساتھ تجارتی تعلقات تیزی سے فروغ پائیں گے۔ سانحہ بھاٹی گیٹ کمشنر، ڈپٹی کمشنر، ڈی جی ایل ڈی اے ذمہ دار قرار۔ ان سب کو سزا ملنی چاہیے۔ وزراء پنجاب واقعے پر شدید برہم، کہا خصوصاً اسسٹنٹ کمشنر کو سزا ملنی چاہیے۔ پروجیکٹ مینیجر اصغر، سیفٹی انچارج دانیال، سائٹ انچارج احمد نواز گرفتار۔ داتا دربار منصوبے پر کام کرنے والی پوری ٹیم بھی معطل۔ کانٹریکٹر سے 1 کروڑ روپے لے کر لواحقین کی مدد کرنے کا حکم۔ حکومت کی جانب سے خاتون کے شوہر کو روزگار کے لیے ٹیکسی دینے کی ہدایت۔ مریم نواز نے کہا اداروں کی غفلت نہلی کی وجہ سے 2 قیمتی جانیں ضائع ہوئیں۔ کمشنر، ڈی سی، ڈی جی ایل ڈی اے، ایم ڈی واسا کے پاس جواب نہیں ہے۔ لاہور جیسے بڑے شہر میں ایسا واقعہ ناقابل برداشت ہے۔ یہ پنجاب ہے، یہاں ایک جان قیمتی ہے۔ پنجاب حکومت کی غفلت 2 جانیں لے گئی۔ لاہور کے علاقے بھاٹی گیٹ میں سیوریج لائن میں گر کر جاں بحق ہونے والی ماں بیٹی کی لاشیں شورکوٹ میں آبائی گھر پہنچا دی گئیں۔ علاقے کی فضا سوگوار، ہر آنکھ اشکبار۔ نماز جنازہ آج ادا کی جائے گی۔ متوفی خاتون کے والد کی مدعیت میں واقعے کا مقدمہ درج۔ ملک بھر میں جاڑے کی شدت برقرار۔ گلگت بلتستان سمیت بالائی علاقوں میں چند مقامات پر ہلکی بارش کے ساتھ برف باری بھی متوقع۔ چترا، دیر، کوہستان، سوات اور کالام میں بادل برسنے اور برف باری کا امکان۔ سوابی، چارسدہ، مردان میں بارش کی نوید۔ آج شام کوئٹہ، زیارت، چمن میں بارش کی پیشگوئی۔ پشین، چاغی، نکھنڈی اور گردونواح میں ہلکی بارش اور برف باری کا امکان۔ برطانوی وزیر اعظم کی چینی صدر شی جن پنگ سے ملاقات۔ چین نے برطانوی شہریوں کے لیے 30 روز تک ویزا فری سفر کی منظوری دے دی۔ خبر ایجنسی کے مطابق چین اور برطانیہ نے اس حوالے سے ایم او یو پر دستخط کر دیے۔ ویزا فری سہولت برطانوی کمپنیز کے لیے چین میں توسیع آسان بنائے گی۔ برطانوی وزیر اعظم نے دورہ چین کو برطانیہ کے لیے ترقی کا موقع قرار دے دیا۔